नेशनल हेल्थ मिशन जम्मू कश्मीर द्वारा जनहित में जारी। आदाब नाज़रीन, खबरन इन सियात बुलेटिनस मज तुहद खैर मकदम। बह शौकत हजनी। वलियो त्रो गो अख नजर अचन खास खबरन पे। बरजुल श्रीनगर फोर्सस सत झड़प मज लश्कर किस टॉप कमांडर सान ज मिलिटेंट हलाक। बचाव वजीरन तुल वीडियो कॉन्फ्रेंस से दस जम्मू कश्मीर तो लद्दाखस मज BRO कन 18 कदलन 10। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान हो जम्मू कश्मीर मज अवामी सहूलियतन मज बेहतरी अन्न कन तरीकन अकिस बहल पाई मीटिंग मज जायज़। तो वादी मज आव अकीदत तो एहतराम सान मखदूम सोबन वर्स मनावन। अलमदारी कश्मीर सिंदिस वर्स के सिलसिलस मज सपद दो शुरू। वन खबर तफसील सान। श्रीनगर किस बरजुल इलाकस मज सपद आज फौजस झड़प मज लश्कर तैयबा किस अकिस टॉप कमांडर सान ज मिलिटेंट मार। तफसीलों मुताबिक सपज आज सुबह तकरीबन 8 बजे पुरानिस बरजुल इलाकस मज तम विज झड़प शुरू ये फौजी तरफ इलाकस मज तलाशी कार्रवाई सपदान तो तत मौजूद मिलिटेंटो चलाव फौजी एहलकारन पे गोली। जवाबी कार्रवाई रोज कैंचन घंटन ताम जारी। यम किस नतीजस मज पाकिस्तान किस रोजन वलिस सैफुल्ला नाव किस लश्कर तैयबा किस अकिस टॉप कमांडर सान ज मिलिटेंट मार सपद। दोयमिस मिलिटेंट सं पहचान पुलवामा किस इरशाद अहमद डार सिंद रिंग सपजमज। पुलिस सरबराह दिलबाग सिंगन वोन अकिस प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान सैफुल्ला हाल नौगाम 4 रेत कंडजाल इलाकन मज सपदमतन हमलन मज मुलवस। आज के ऑपरेशन का खास बात यह है कि इसमें लश्कर का टॉप कमांडर सैफुल्ला जो पाकिस्तान का रहने वाला है वो मारा गया है। और सैफुल्ला जो ये पिछले एक के बाद एक 3 मेजर अटैक्स में शामिल था। कैसरमुल्ला बडगाम में कुछ ही दिन पहले CRP की पार्टी पर अटैक हुआ था जिसमें एक ASI हमारे शहीद हुए थे। कुछ ही रोज़ पहले 7 तारीख को कंडीजाल में CRP की दूसरी पार्टी के ऊपर अटैक किया था जिसमें 2 CRP के जवान शहीद हुए और 3 और जख्मी हुए। उसके बाद एक और अटैक कंडीजाल के एरिया में कानवाई के ऊपर किया था। उस कानवाई में जो अटैक था उसको रिपल्स कर दिया गया था। और नौगाम के बगल में जो पुलिस के 2 जवान, आर्मड पुलिस के जो 2 मारे गए थे उसमें भी सैफुल्ला और आदिल अलियास टिप्पू सुल्तान शामिल थे। हुपर सपज लद्दाख के सरहदी इलाकस मज कशीदगी कम करने तो अमन इस्तेकामुक माहौल पैदा करने बापत आज भारत चीनस दरमियान चशुल जाय बे कत-बात। सतमे दौर च अत कत-बात मज कर भारतीय वफदच क़यादत लेफ्टिनेंट जनरल हरिंदर सिंह तो तिहंद जानशीन लेफ्टिनेंट जनरल PGK मेनन येल जन चीनी वफदस मज अत खर्च वजारत हंद आला एहलकार त मौजूद रोद। अम ब्रो पतमे रेतन 21 तारीख 6 दौर च कत-बात मज हिंदुस्तान वफदस मज आला सफारतकार तो मशरकी एशिया मामलन हंद जॉइंट सेक्रेटरी नवीन श्रीवास्तव शामिल करना आमत। नाजरीन बाकी खबरों ब्रों गढ़िए तिजारती वक्फ। चलिए फिर से बच्चे बन जाते हैं। बच्चों और बचपन से हमें बहुत कुछ सीखना है। याद है जब बचपन में हमें खांसी बुखार हो जाता था, बदन दुखता था तो हम रोते हुए माँ के पास जाते थे और उन्हें अपनी तकलीफ बताते थे। माँ कुछ घर की दवाई जैसे काढ़ा हो, हल्दी हो, उससे आराम देती थी। हमें जरूरत पड़ने पर डॉक्टर के पास ले जाती थी और कुछ दिनों बाद हम खेलने कूदने लग जाते थे। आज कोरोना की इस लड़ाई में हमें फिर से यही करना है। अपनी तकलीफ को अपनों को बताना है, राहत पाना है, इलाज कराना है, खेलना कूदना है, जीतना है। इसी में सबकी भलाई है। देखिए, बीमारी कोई कलंक नहीं होता है। परिवार तो आपका भला ही चाहता है ना। तो चलिए फिर से बच्चे बन जाते हैं, अपनी तकलीफ अपनों को बताते हैं। कोरोना से हमें लड़ना है, डरना नहीं है। बदल कर अपना व्यवहार करें कोरोना पर वार। नेशनल हेल्थ मिशन जम्मू कश्मीर द्वारा जनहित में जारी। पेश बाकी खबर।
बचाव वजीर राजनाथ सिंह कोर आज वर्चुअल तरीके जम्मू कश्मीर तो लद्दाख सान मुल्क कैंसन दोमिन रियासतन मज सरहदी सड़क तंजीम BRO तरफ तमीर 44 कदलन इफ्तिताह यमो मज 8 कदल लद्दाख यूनियन टेरिटरी मज 45 करोड़ रुपयन हंद लागत तमीर करना आमत यम मगरबी हिस्सस मज LOC तो मशरकी खत्स मज LACS नख स्ट्रेटेजिक अहमियत हंजन 4 सड़कन पे 44 मज 10 कदलन हंद इफ्तिताह आव जम्मू कश्मीर मज लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा तो मरकजी वजीर ममलिकत डॉक्टर जतिंदर सिंह सज मौजूदगी मज करना यमन कदलन मज इशम कदल दाही कदल डांडी कदल सानियाल कदल बनियारी कदल AIK कदल काला कदल मुदन कदल बाबन कदल तो बट्ठा कदल शामिल लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान यम सारी कदल अवाम के नाव वकफ करने बाबत वजीर आजम बचाव वजीर तो BRO शुक्रिया कोरमुत तमो वमेद बोम यमो कदलों कन सपद दूर दराज गमी आबादी फायदे वातन अलाव फोर्स किस पकनस मज आसानी दौरान कोर आज लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान सिविल सेक्रेटरीट श्रीनगर दुरुस्त जम्मू कश्मीर मज अवामी सहूलियतन मज बेहतरी अन्न बापत अकिस मीटिंग सदारत तमो दित दौरान अफसरन हिदायत तम गसन बजन सड़कन पे जाय मुंतखब करित पब्लिक टॉयलेट तमीर करनस मुतलिक मनसूबह तैयार करें तमो थो 3 रेतन अंदर 700-800 पब्लिक टॉयलेट तमीर करनुक निशान लेफ्टिनेंट गवर्नरन दित यसन सहूलियतन बेहतर तरीक निगरानी करनस पे जोर लेफ्टिनेंट गवर्नरन वोन पब्लिक टॉयलेटन नजदीक वाटर ATM तो जरूरी चीजन हंद स्टॉल लगाने इम्कान तलाश कर बापत युत जन अमचे आमदनी सहित यहज रश रावट यकीनी हेकि बनित नवी दिल्ली अंदर सपज आज मरकजी खजाना वजीर निर्मला सीतारमण सिंध सदारतस मज GST कौंसिल 43 मीटिंग मुनक़द यथ मज रियासतन हंद बापत GST मुआवजे के हिस्से अदायगी हंदन तरीकन पे ख्यालन हुंद तबादल करना आव मीटिंग मज कर मुख्तलिफ रियासतन हंदो खजाना वजीरों ते शिरकत जम्मू कश्मीर नुमाइंदगी कर लेफ्टिनेंट गवर्नर सिंध मुशीर KK शर्माहन यमो कौंसिलस ब्रोह कन पन्ने के तजवीज़ थावे जम्मू कश्मीर मज रूद कोरोना मामलन मज कमी सपदनुक रुझान आज ति जारी नवन तस्दीक शुदा मामलन हंद मुकाबले रूद सेहतियाब सपदन वालन हुंद तादाद आज ति ज्यादा सरकारी मीडिया बुलेटिन मुताबिक सपज जम्मू कश्मीर मज कुल 398 मामलन हज निशानदेही येल जन 861 नफर सेहतियाब सपद दौरान सपद 10 बेमार आज जान मुल्कस मज कोरोना वायरस बेमार निश सेहतियाब सपदमत नफरन हुंद कुल तादाद 61,49,000 खुद ज्यादा सपदमुत इत कन बेमारन हज सेहतियाबी हुंद शरह हुरित 66.36% तम वोतमुत मुल्कस मज वन अमे वायरस सहित मरन वालन हुंद शरह 1.53% रोदमुत मुतासर सपदमत नफरन हुंद कुल तादाद 67 लाख खुद ज्यादा सपदमुत नाज़रीन खबरन हुंद सिलसिल जारी गोड पेश कोरोना किस एहतियातस मुतलिक ये मुख्तसर पैगाम कोरोना पैंडेमिक का कहर पूरी दुनिया पर फैला हुआ है और ये एक ऐसी मुहलिक वबा है जिसका बज़ात खुद डायरेक्ट इलाज तो नहीं है, लेकिन कई तदाबीर ऐसे हैं जिससे इस मुहलिक वबा को रोका जा सके। सबसे अहम यह है कि हम लोग मास्क का इस्तेमाल करें, लगातार इस्तेमाल में रखें हर जगह पर। दूसरा, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें, चाहे वो दफ्तर हो, चाहे वो घर हो, चाहे वो फंक्शन हो कोई, चाहे वो पार्क हो, तो 1-2 गज की दूरी मेंटेन रखें। तीसरा, हैंड सैनिटाइजेशन को जहन में रखें और हर वक्त सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें जब भी ज़रूरी हो, और साथ साथ आप दिन में कई बार साबुन से भी हाथ धो सकते हैं। जम्मू कश्मीर का सबक वजीर तो नामवर सियासी लीडर मोहम्मद शरीफ नियाज सपद आज जामे रहमत हक तम 75 वहर तो बद्र वहिक रोजन वल तहंदिस फोत सपदनस पे कैंसो सियासी समाजी तो मजहबी तंजीमों सठा दुख बोमुत। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान बो तहंदिस फोत सपदनस पे दुख तो कोरुख तहंद बापत मगफिरतुक दुआ तमो दुखलद अयालस तजियत बोमुत। कांग्रेसिक सीनियर लीडर तो जम्मू कश्मीर सबक वजीर आला गुलाम नबी आजादन मोहम्मद शरीफ नियाज सदिस फोत सपदनस पे दुख बावान गमजद अयालस तजियत कोरमुत। पन्निस पैगामस मज तमो मरहूम अख दूरंदेश सियासतदान करार दितमि तमो वोन तमो हमेशा समाज कन कमजोर तबकन हज बजाई बापत कम करमज। नेशनल कॉन्फ्रेंस सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, नायब सदर उमर अब्दुल्ला, PDF सरबराह हकीम मोहम्मद यासीन तो दोमो कैंसो सियासी शख्सियतों तु मोहम्मद शरीफ नियाज सदिस फोत सपदनस पे दुख बोमुत। दौरान आवाज PDP तरफ राजौरी मज अकिस तजियती इजलास दौरान मरहूमस खराज अकीदत अदा करने। इजलास दौरान आय मरहूम सज खदमत याद करने तो तहंद सवाब बापत आव दुआ करने। पत गई पार्टी हंद सीनियर लीडर मरहूम सुंद गर तो तहंदिस अयालस दितुक तसल्ली। वादी मज आव आज बुलंद पाई वली कामिल हजरत महबूबुल आलम शेख हमजा मखदूम रहमतुल्लाहि अलैहिन हुंद सालाना वरस सठे अकीदत एहतराम
تاہم سادگی سان مناونہ ات سلسلس من سپز اصل تقریب تہندس آستانہ عالیہ واقع کوہ مارا سری نگر منعقد تاہم کووڈ-19 عالمی وبا کن ہیچ یمہ وری ورثہ کس موقع پہ شب خانی ہز کانٛہہ تقریب منعقد سپدت البتہ سپز آز دہس ختمات الموضوعات کی مجلس یمن من شامل عقیدت مندو کووڈ نش بچنے باپت احتیاط رنگ سارنی SOP پہ عمل کرمز ات موقع پہ پور کینچو علمو حضرت سلطان العارفین سندین علمی تو روحانی کمالو علاوہ تہندس ریاضت الہیس متعلق واز پتہ آو اسلام چہ سربلندی عالمی انسانیت کے بقا تو موجود وبائی صورتحال نش نجات باپت دعا منگنہ وادی ہندین باقی علاقن مز تہ سبز اِژھے ہش تقریب منعقد ات دوران دس ورملک ضلع ترقیتی کمشنر ڈاکٹر GN یوتون آز ورثہ کس سلسلس مز تجر شریف صوبر واقع حضرت محبوب العالم رحمۃ اللہ علیہ ہندس آستانس پہ حاضری تو کورک جموں کشمیر کے عوام چہ خوشحالی امن تو ترقی باپت دعا علمداری کشمیر حضرت شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ ہند ورثہ کس سلسلس من سپد ازکہ پہ تہندس آستانس پہ ژارِ شریف متبرک دہ شروع آز روز دہس آستانہ عالیہ پہ ختمات الموضوعات درود اذکار چہ مجلس سپدان ات دوران آو کوروناہس متعلق جاری کرنا آمتین رہنما خطوطن پہ پور پٲٹھۍ عمل کرنا آز آئی تہندس روزہ شریفس غلاف بندی تہ کرنا یہ ورس یہ 14 اکتوبرس تام مناونہ نیشنل کانفرنس طرف سپود آز اننت ناگ ضلع ست وابستہ پارٹی عہدیدارن ہند اخ اجلاس صوبائی صدر ناصر اسلم وانی سند صدارتس مز منعقد اجلاسس مز تقریر کران ون پارٹی عہدیدارو ز نوی دہلی ہندو غلط فیصلو چھ جموں کشمیرک حالات سٹھا خراب کرمت ہپر کر پارٹی ہز زنانہ وگہ ہز صدر شمیمہ فردوسن تہ پارٹی ہیڈ کوارٹرس پہ کورین ہند دہ کس سلسلس مز اکس تقریب صدارت سری نگر سپز آز پردیش کانگریس کمیٹی ہندین سینئر عہدیدارن ہز اخ میٹنگ منعقد یمچ صدارت جموں کشمیر معاملن ہز نوِ پارٹی انچارج رجنی پاٹل تو جموں کشمیر پردیش کانگریس کمیٹی ہند صدر غلام احمد میرن کر ات موقع پہ آو نریندر مودی قیادت واجنہ سرکارس پہ الزام دن زِ تہذ سرکاری پالسی ست ملکس تو جموں کشمیرس مز اقتصادی بحران بڑوٕنۍ بے روزگاری تو دویم معاملہ پٲدٕ سپدمت پارٹی چھ موجود سرکار چہ پالسی ست عام لوکن ہندین مشکلاتن مز ہُریر سپدن باپت تہ سرکارچ نقطہ چینی کرمز سابق مرکزی وزیر پروفیسر سیف الدین سوزن چھ جموں کشمیر ہائی کورٹ کے امہ فیصلو خیر مقدم کورمت یتھ مز روشنی ایکٹ غیر آئینی قرار دن آمت تو معاملک تحقیقات CBI یس دن آمت پولیس کالونی سری نگر کور آز جسمانی اعتبار ناخیز نفرو احتجاجی مظاہرہ تم ڈس ایبلٹیز ایکٹ 2017 فوری طور عمل مز اننک مطالبہ کران ون موسمس پہ اخ نظر موسمیات محکم کے اطلاع مطابق پگہ شام تام وادی مز عام پٲٹھۍ نبدٕ روزنُک انمان سری نگر آز دہُک زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ درجہ حرارت 96 ڈگری سیلسیس تو رٲژ ہُنٛد کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت 4.8 ڈگری سیلسیس جمہِ آو آز دہُک زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ درجہ حرارت 34.6 ڈگری سیلسیس تو رٲژ ہُنٛد کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت 18.5 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا ہپٲرۍ اوس مظفر آباد آز دہُک زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ درجہ حرارت 33.6 ڈگری سیلسیس تو رٲژ ہُنٛد کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت 13.3 ڈگری سیلسیس گلگت آواز دہُک زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ درجہ حرارت 28.5 ڈگری سیلسیس تو رٲژ ہُنٛد کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت 8.5 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا اتھ سۭتۍ واتناوو خبرن ہُنٛد یہِ بُلٹن اند مزید خبرن ہٕنٛز تفصیل زاننہٕ باپتھ ہیٚکِو تُہۍ سٲنِس ٹویٹر ہینڈل تو فیس بک پیج @DD News سرینگرس پہ لاگ ان کٔرِتھ امہِ علاوٕ چھِ یِم خبرٕ یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ تہِ دٔستیاب ٲسِن اجازت آداب چلیے پھر سے بچے بن جاتے ہیں بچوں اور بچپن سے ہمیں بہت کچھ سیکھنا ہے یاد ہے جب بچپن میں ہمیں کھانسی بخار ہو جاتا تھا بدن دکھتا تھا تو ہم روتے ہوئے ماں کے پاس جاتے تھے اور انہیں اپنی تکلیف بتاتے تھے ماں کچھ گھر کی دوائی جیسے کاڑھا ہو ہلدی ہو اس سے آرام دیتی تھی ہمیں ضرورت پڑنے پر ڈاکٹر کے پاس لے جاتی تھی اور کچھ دنوں بعد ہم کھیلنے کودنے لگ جاتے تھے آج کورونا